अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान की दो मुख्तलिफ टाइप की आर्मर्ड व्हीकल्स की एक्विजिशन की खबर पर बात करेंगे। चीन के अनमैन्ड हैवी कार्गो ड्रोन की फर्स्ट फ्लाइट, पाक चीन नेवल एक्सरसाइज, मिस्र और पोलैंड समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, काज़ाकिस्तान की दिफाई कंपनी बेस्कैरो डिफेंस प्लांट ने पाकिस्तान को आर्मर्ड व्हीकल्स की फराहमी के लिए एक अहम मुआहदा तय कर लिया है, जो दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई सनती ताउन में एक नुमाया पेशरफ्त तस्वुर किया जा रहा है। ये मुआहदा काज़ाकिस्तान के सदर के दौरे पाकिस्तान के दौरान तय पाया था, जबकि मुआहदे के तहत काज़ाकिस्तान की एक कंपनी पाकिस्तान को एडवांस आर्मर्ड व्हीकल्स फराहम करेगी, जिनमें आइबर 4x4 आर्मर्ड व्हीकल्स के अलावा ताइमास 8x8 इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स शामिल हैं। ताइमास व्हीकल को चाइनीज कंपनी नोरिनको की VN11 कॉम्बैट व्हीकल्स का टरेट इस्तेमाल करते हुए इन्हें इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल रोल के लिए तैयार किया जाएगा, जो मैदान जंग में इसकी फायर पावर और दिफाई सलाहियत को नुमाया तौर पर बढ़ाता है। कंपनी के मुताबिक इन तमाम व्हीकल्स की मुकम्मल तैयारी काज़ाकिस्तान में ही की जाएगी, जो इसकी मकामी दिफाई सनत की खुद किफालत को जाहिर करती है। ख्याल रहे कि पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान के दरमियान इस मायरे में सिर्फ गाड़ियों की फराहमी ही नहीं, बल्कि आफ्टर सेल सपोर्ट, जिसमें रिपेयर, मेंटेनेंस और टेक्निकल सपोर्ट के अलावा पर्सनल की ट्रेनिंग भी शामिल है, जो बुनियादी तौर पर इस जानिब इशारा करती है कि इन प्लेटफॉर्म्स की लॉन्ग टर्म ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को यकीनी बनाया जाएगा। फ्रेंड्स, इस किस्म की बख्तरबंद गाड़ियाँ खास तौर पर पाकिस्तान की मगरबी सरहदी इलाकों, खुसूसन अफगानिस्तान से मुल्का खित्तों में इंतहाई अहमियत रखती हैं। वहाँ का जोग्राफिया दुश्वार गुजार है, जबकि खतरात गैर रिवायती नोयत के हैं, जबकि बॉर्डर पेट्रोलिंग के लिए तेज़ रफ्तार, महफूज और हमा वक्त तैयार प्लेटफॉर्म्स की ज़रूरत होती है। जहाँ तक आइबर 4x4 आर्मर्ड व्हीकल्स का ताल्लुक है, तो ये व्हीकल्स न सिर्फ रूट्स को बारूदी सुरंगों और घात लगाकर किए जाने वाले हमलों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती हैं, बल्कि ये व्हीकल्स हाई मोबिलिटी और ट्रूप्स की स्मॉल आर्म से प्रोटेक्शन का भी बाइस बनती हैं। दूसरी जानिब ताइमास 8x8 इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल जैसे प्लेटफॉर्म्स न सिर्फ फौजी दस्तों की महफूज नकलो हरकत मुमकिन बनाते हैं, बल्कि ज़रूरत पड़ने पर फौरी और मौसर जवाबी कार्रवाई की सलाहियत भी रखते हैं। इस किस्म की व्हीकल्स मुमकिन तौर पर पाक आर्मी की जानिब से अफगानिस्तान से मुल्का सरहदी इलाकों में डिप्लाई की जा सकती हैं, जहां ये न सिर्फ इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस में इस्तेमाल की जाएंगी, बल्कि बॉर्डर पेट्रोलिंग और हसास तनसीबात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऐसी व्हीकल्स खासी अहमियत की हामिल हैं। ये न सिर्फ ट्रूप्स की प्रोटेक्शन को बेहतर बनाती हैं, बल्कि ऑपरेशन रिस्पांस टाइम को भी कम कर देती हैं, जो जदीद हाइब्रिड वारफेयर के माहौल में एक अहम अंसर तस्वुर किया जाता है। आइबर 4x4 आर्मर्ड व्हीकल्स, जो दरअसल तुर्क कंपनी अटोकर की कोबरा व्हीकल्स पर बेस्ड है, इसको एक 12.7 मिलीमीटर की मशीन गन से भी लैस किया गया है। दूसरी जानिब ताइमास 8x8 इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल एक 30 टन वजनी एम्फीबियस इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल है, जो दरअसल काज़ाकिस्तान के लिए तैयार की गई थी। ये व्हीकल भी दरअसल तुर्क कंपनी अटोकर की आर्मा 8x8 पर बेस्ड है, और इस पर चाइनीज कंपनी नोरिनको की फैमिली की VN11 VN20 व्हीकल्स का टरेट इस्तेमाल किया गया है। ख्याल रहे कि पाकिस्तान की जानिब से अब से कुछ अर्सा पहले ही थाईलैंड की चेसीरी 4x4 व्हीकल्स का ट्रांसफ़र और टेक्नोलॉजी के तहत इंतखाब किया गया था, और इन व्हीकल्स को पाकिस्तान में हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला में तैयार किया जा रहा है, जबकि फारिश नामी आर्मर्ड व्हीकल को भी हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला की जानिब से अब से कुछ अर्सा पहले दिफाई नुमाइश में डिस्प्ले किया गया था, जो बुनियादी तौर पर चाइनीज़ VN11 व्हीकल्स पर ही बेस्ड हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान की तरफ से कैवलियर ग्रुप की तैयार करदा हमजा आर्मर्ड पर्सनल कैरियर का भी यूनाइटेड नेशन मिशंस के लिए इंतखाब और ऑर्डर किया जा चुका है, जबकि पाकिस्तान चाइनीज साख्ता डोंगफेंग की मैंगशी व्हीकल्स दरअसल अपने SF-15 होइट्ज़र से मुतालिक यूनिट्स के लिए इस्तेमाल करता है। फ्रेंच कंपनी डसू एविएशन की जानिब से हाल ही में इजिप्शियन एयरफोर्स के लिए तैयार किए जाने वाले DM-23 ट्विन सीट रफाल फाइटर जेट को टेस्ट फ्लाइट्स कंडक्ट करते हुए देखा गया है। ये टेस्ट फ्लाइट्स दरअसल फ्रेंच कंपनी की जानिब से इजिप्शियन एयरफोर्स को डिलीवरी से पहले कंडक्ट की जा रही हैं। ख्याल रहे कि इजिप्ट की एयरफोर्स ने अब से कुछ अर्सा पहले ही
فرانس کے ساتھ باقاعدہ 30 رفال فائٹر جیٹ کا معاہدہ سائن کیا تھا، جس کے تحت اسے ابتدائی ڈیلیوریز پہلے ہی کر دی گئی ہیں، جبکہ یہ ممکنہ طور پر سیکنڈ بیچ کی ڈیلیوریز ہیں جو اسے بہت جلد کر دی جائیں گی۔ فرانس کی جانب سے مصر کو جب یہ تمام 30 طیارے ڈیلیور کر دیے جائیں گے تو اس کی سروس میں موجود فرینچ رفال طیاروں کی تعداد 54 ہو جائے گی۔ اطلاعات کے مطابق گو کہ پہلے فرانس کی جانب سے 24 رفال فائٹر جیٹ کے ساتھ میٹیور لانگ رینج ایئر ٹو ایئر میزائلز پرووائڈ نہیں کیے گئے تھے، تاہم حالیہ 30 ایئر کرافٹ کی ڈیل میں میٹیور کے علاوہ دیگر ایئر ٹو گراؤنڈ منیشنز بھی شامل ہیں، جس میں ممکنہ طور پر ہیمر ایئر ٹو گراؤنڈ منیشن بھی شامل ہیں۔ چین کی جانب سے گزشتہ روز دنیا کے سب سے بڑے ان مینڈ کارگو ڈرون کو ٹیسٹ فلائی کیا گیا ہے۔ چائنیز ساختہ چینگینگ 8 ان مینڈ کارگو ڈرون کو، جس کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ 60 ٹن اور پے لوڈ کیپیسٹی 3.5 ٹن بتائی جاتی ہے، اسے دنیا کا پہلا ان مینڈ ہیوی کارگو ڈرون قرار دیا جا رہا ہے۔ خیال ہے کہ چین پہلے ہی کئی طرح کے ان مینڈ ایریل سسٹمز تیار کر چکا ہے، جن میں نہ صرف سرویلنس بلکہ لانگ رینج کامبیٹ رولز کے ساتھ ساتھ ورٹیکل ٹیک آف ایسٹس اور اب ان مینڈ کارگو ڈرونز بھی شامل ہو گئے ہیں۔ چین کی جانب سے حالیہ کچھ عرصے میں کئی طرح کے ان مینڈ سسٹمز متعارف کرائے گئے ہیں، جن میں انڈر واٹر پلیٹ فارمز کے ساتھ ساتھ روبوٹک وولفز اور کولیبریٹو کامبیٹ ایریل سسٹمز کے تحت ان مینڈ ایئر کرافٹ اور مختلف طرح کے سرویلنس ڈرونز قابل ذکر ہیں۔ امریکہ نے پولینڈ سے کہا ہے کہ وہ اپنے ملک میں تعینات پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس میزائل بیٹریز میں سے کچھ کو مڈل ایسٹ میں ڈپلائی کرے۔ پولینڈ اپنے ایئر ڈیفنس مقاصد کے لیے زیادہ تر پیٹریاٹ امریکی ساختہ ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم پر ریلائی کر رہا ہے، جبکہ امریکہ کی جانب سے مڈل ایسٹ میں کشیدگی کو پیش نظر رکھتے ہوئے پولینڈ سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ ان سسٹم میں سے کچھ کو مڈل ایسٹ میں ڈپلائی کرے۔ پولینڈ نے یوکرین جنگ کے بعد سے کئی طرح کے امریکی سسٹمز ایکوائر کیے ہیں، جن میں ہائی موبلٹی آرٹلری راکٹ سسٹمز، کورین ساختہ K2 ٹینک اور K9 تھنڈر سیلف پروپیلڈ ہوئٹزز کے علاوہ امریکی ساختہ اپاچی ہیلی کاپٹرز قابل ذکر ہیں۔ پاکستان اور چین کی نیویز کے درمیان سی گارڈین سیریز کی چوتھی ایکسرسائز کراچی میں کنکلوڈ ہو گئی ہے۔ یہ ایکسرسائز، جسے سی گارڈین 4 کا نام دیا گیا تھا، اس کا انعقاد دراصل 25 مارچ سے لے کر 1 اپریل 2026 تک کیا گیا ہے۔ پاکستان نیوی کی جانب سے ہوسٹ کی جانے والی ایکسرسائز، جس میں چائنیز فریگیٹس اور دیگر ایسٹس نے حصہ لیا، اس کا بنیادی مقصد دونوں ممالک کی نیویز کے درمیان انٹر آپریبلٹی کو اسٹرینتھن کرنا اور میری ٹائم کوآپریشن کو فردر اسٹرینتھن کرنا تھا۔ اس ایکسرسائز کے دراصل 2 فیزز تھے، جن میں سے ایک 5 دن پر مشتمل پورٹ کال کراچی میں کنڈکٹ کی گئی، جبکہ 2 دن کا سی فیز شمالی عربین سی میں کنڈکٹ کیا گیا۔ پاکستان اور چین کی نیویز کے درمیان کئی طرح کی مشترکہ ایکسرسائزز کنڈکٹ کی جاتی ہیں، جن میں دونوں ممالک کی نیویز کے ڈیفرنٹ ایسٹس حصہ لیتے ہیں۔ حالیہ ایکسرسائز بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ سینیگال کی ایئر فورس کے زیر استعمال ایک CN-235 ٹرانسپر ایئر کرافٹ کی مینٹیننس اور ریپیئر کا کام ترک کمپنی اسفات کی جانب سے مکمل کر لیا گیا ہے۔ اسفات کے ساتھ سینیگال کی ایئر فورس نے اب سے کچھ عرصہ پہلے کانٹریکٹ سائن کیا تھا، جبکہ یہ ایئر کرافٹ اب سیکنڈ ایئر مینٹیننس فیکٹری پہنچا ہے، جہاں اس ایئر کرافٹ سے متعلق اوور ہال کا کام سر انجام دیا جائے گا۔ فرینڈ، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔